अफ़इन माता औ कुतिल इनक़लबतुम अला अक़ाबिकुम वमन यनक़लिब अला अक़िबैहि फ़लन यज़ुरल्लाह। फरमाया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। क़द ख़लत मिन क़ब्लि रुsul, इससे पहले भी पैगंबर जा चुके, इससे पहले भी पैगंबर फौत हो चुके। अफ़इन माता औ कुतिल इनक़लबतुम अला अक़िबैहि, अगर ये फौत हो जाएं या इनको शहीद कर दिया जाए, इनक़लबतुम अला अक़िबैहि, तुम अपनी एड़ियों के बल दीन को छोड़ दोगे, वापस पलट जाओगे, दीन को अपना रखा है, दीन को खैर बात कह दोगे। अब यहां देखिए, फरमाया फ़लन यज़ुरल्लाह शैआ, तुम अल्लाह का कुछ भी नहीं बिगाड़ोगे। दीन छोड़ के कुफ्र इख्तियार कर लो, अल्लाह का कुछ नहीं बिगड़ेगा। अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह को जरूरत नहीं, अल्लाह को जरूरत नहीं। अगर तुमने दीन इस बुनियाद पे कबूल कर रखा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है तो हम मोमिन हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना रहे तो हम मोमिन नहीं रहेंगे। देखिए अल्लाह ने धमकी दी कि अगर फौत हो जाए, शहीद कर दिए जाए, तुम दीन छोड़ दोगे। अब इसका सबब क्या बना धमकी का? अल्लाह के बंदो, जंगे उहद के मौका पर आवाज लगा दी गई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद कर दिया गया। नबी अलैहि सलाम शहीद हो गए। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन हवा से भागता हुआ, होशो-हवास गुम कर बैठे, कोई उधर को जा रहा है, कोई उधर को जा रहा है, अजीब कैफियत। बस एक ही बात मुंह पे है कि जिनके लिए दीन कबूल किया था वो ही ना रहे, अब हम किसके लिए लड़े, क्या करें? अजीब कैफियत, अजीब कंडीशन। इस्तुसईदून वला तलवून अला अहद व रसूलु यदऊकुम फी उखराकुम। फरमाया वो वक्त याद करो जब तुम चढ़े जा रहे थे, चले जा रहे थे, कोई पीछे तवज्जो कर ही नहीं रहा था। व रसूलु यदऊकुम, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे से तुम्हें आवाजें दे रहे थे, पीछे से तुम्हें आवाजें दे रहे थे। आवाज शैतान ने यह लगवा दी कि नबी अलैहि सलाम शहीद हो चुके। बस अजीब कंडीशन, हवा से भागता, कोई बात समझने के लिए तैयार नहीं, कोई सुनने के लिए तैयार नहीं। नबी अलैहि सलाम शहीद हो गए, नबी अलैहि सलाम शहीद हो गए। नबी अलैहि सलाम पीछे से आवाजें दे रहे हैं, वो लोगों में इधर हूं, आ जाओ, पलटो, लेकिन नहीं। मतलब क्या कि सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम के लिए इतना बड़ा सदमा था कि जिसको बर्दाश्त न किया जा सकता। तो अब पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने इन सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम को जब जुदाई का वक्त आया, जाने का वक्त करीब आ गया, इनको तैयार किया ज़हनी तौर पे। लेकिन आज भी कोई बड़ा मसला पैदा हो जाए तो पहले ज़हनी तौर पे तैयार करते हैं, यार ऐसा हो सकता है, देखना, ख्याल करना कि ऐसा ना हो जाए। अभी देखे ना, ये सैलाब का चल रहा है सिस्टम, अल्लाह ताला हिफ्ज़ो अमान में रखे सबको। अल्लाह के बंदो, वो पहले बता रहे हैं कि भाई अब सैलाब जो है ना, फलां जगह ये मुश्किलात पैदा हो सकती हैं, फलां जगह बंद तोड़ने पड़ सकते हैं, फलां जगह इतने लाख क्यूसेक का रेला गुजरेगा। अब ये बातें क्यों ऐसे पहले ही बता रहे हैं? ताकि लोग ज़हनी तौर पे तैयार हो जाएं कि यहां सैलाब आ सकता है। अब जब ज़हनी तौर पे तैयार पहले है तो सैलाब आ जाए कोई बड़ी परेशानी का बायस नहीं बनेगा। लेकिन अगर ज़हनी तौर पे तैयार ना हो, पहले से पता ना हो, अचानक ही पानी आ जाए तो नतीजा क्या निकलेगा? परेशान हो जाएंगे, बड़ी परेशानी बन जाएगी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ज़हनी तौर पे तैयार करना शुरू किया कि सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अल्लाह के बंदो बेपनाह मोहब्बत करने वाले। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का चेहरा अनवर देखकर कुल्लु मुसीबतिन बादका जललु, बाप शहीद हो गया कोई बात नहीं, बेटा कोई बात नहीं, तेरा भाई शहीद कोई बात नहीं, सिर्फ इतना बताओ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही सलामत है। क्या ये आ रहे हैं पीछे? देख लिया, जब देखा चेहरा अनवर को देख लिया, का कुल्लु मुसीबतिन बादका जलल, सारी मुश्किलात
آپ کو دیکھ لینے کے بعد ختم ہو گیا۔ اب کوئی مصیبت، کوئی مشکل نہیں، جو بھی ہو چکا، کوئی پرواہ نہیں، بس آپ کا چہرہ انور دیکھ لیا، ساری مصیبتیں دور۔ اللہ کے بندو، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین برداشت سے باہر تھا معاملہ۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو ذہنی طور پہ تیار کرنا شروع کیا، اپنے کردار سے بھی تیار کرنا شروع کیا، اپنی گفتار سے، اپنی باتوں سے بھی تیار کیا کہ میرا جانے کا ٹائم قریب ہے، اپنے آپ کو مضبوط کرو۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہر رمضان 10 دنوں کا اعتکاف کرتے، آخری اعتکاف 20 دنوں کا تھا۔ عام طور پہ رمضان میں قرآن ایک دفعہ دہراتے، ایک دفعہ دور کرتے، لیکن آخری رمضان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 دفعہ قرآن کا دور کیا، 2 دفعہ قرآن جبرائیل کو سنایا۔ اب یہ عمل کے اندر تیزی کیوں؟ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ، اپنے رب کی تسبیحات بیان کرو، اپنے رب سے بخشش طلب کرو۔ اب آخری وقت شروع ہے، نیکیوں کے اندر جلدی کرو، ساریو الی مغفرۃ من ربکم، اپنے رب کی بخشش کو طلب کرنے کے لیے جلدی کرو، دوڑ لگا دو، مقابلے کرو، سابقو، آگے بڑھ جاؤ نیکیوں میں آگے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نیکیوں میں اور تیز، اب نیکیوں میں تیز ہو کر اپنے کردار سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ تیار کر رہے ہیں کہ اب آخری وقت ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ممبر رکھوایا، صحابہ کرام کہتے ہیں فوازنا موعظۃ بلیغہ، آپ نے خطبہ ارشاد فرمانا شروع کیا، ایسا بلیغ و فصیح خطبہ ارشاد فرمایا، ذرفت من العیون ووجلت من القلوب، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، دل کانپنے لگ گیا۔ ایک صحابی کھڑا ہوا، کان ھذی موعظۃ مودع، اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام، یہ آپ کا آج کا خطاب، آپ کی یہ تقریر تو ایسے لگ رہا ہے گویا الوداعی خطاب ہے۔ فاوصینا، آپ ہمیں کوئی وصیت کر دیجئے۔ فرمایا اوصیکم بتقوی اللہ والسمع والطاعہ، میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں اللہ سے ڈرتے رہنا، والسمع والطاعہ، جو بھی حکمران ہے اپنے حکمران کی پیروی کرو جب تک کہ وہ تمہیں دین کے خلاف کسی بات کا حکم نہ دے۔ دین کے خلاف کسی بات کا حکم نہیں دیتا، اپنے حکمران کی بات کو مانو، اس کی بات کو سنو، مانو۔ فرمایا کہ میرے بعد لمبی زندگی پاؤ گے، فَسَيَرَىٰ اخْتِلَافًا كَثِيرًا، بڑے اختلاف دیکھو گے۔ علیکم بسنتی، علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، لوگوں میرے طریقے کو تھامے رکھنا، میری سنت کو اپناؤ، میری سنت کو، وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، اور میرے خلفاء راشدین ان کے طریقے کو اپناؤ۔ اگر کوئی چیز میری سنت سے نہ ملے تو ان کے طریقہ دیکھ لینا، اس کو اپناؤ۔ وَعَضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذِ، اپنی ان داڑوں سے مضبوطی سے پکڑ لینا۔ دانت سے آپ کوئی چیز پکڑتے ہیں، پکڑی وہ بھی جاتی ہے، لیکن دانت میں پکڑی ہوئی چیز زیادہ مضبوط نہیں ہوتی۔ دانت میں آپ نے کوئی چیز دبائی ہے، پکڑی ہے، کسی نے کھینچی، دانت ٹوٹ کے باہر آ جائے گا، لیکن داڑھ کے اندر جو آپ نے مضبوطی سے پکڑی ہے، اللہ کے بندو اتنی آسانی سے چھوٹی گی نہیں۔ پر میں میری سنت کو مضبوطی سے پکڑ لو کہ دنیا کی کوئی طاقت یہ سنت چھڑوا نہ سکے۔